बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं जलील खान कुराची, आप मेरे यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। गुज़रे वाला पाकिस्तान की सियासी मंजरनामे में दो तीन चीज़ें इंतहाई अहम हुई हैं, उस पर डिस्कस करेंगे। वैसे तो बहुत सी चीज़ें हो रही हैं, बहुत सी अपडेट्स हैं, लेकिन दो चार चीज़ें इंतहाई अहम हैं, उस पर डिस्कस करेंगे। लेकिन इससे पहले इमरान रियाज की ज़िंदगी के हवाले से, उनके ऊपर तशद्दुद के हवाले से मुख्तलिफ अफवाहें और मुख्तलिफ चहमगोयाँ आपने पिछले एक माह में बेशुमार सुनी होंगी, बारहा सुनी होंगी। एक्यूरेट और ऑथेंटिक चीज़ मेरे तक पहुंची है। मैं अभी आपके सामने ये चीज़ रखूंगा कि इमरान रियाज इस वक्त कहाँ पे हैं, उनकी ज़िंदगी खतरे में है, नहीं है, उनके ऊपर तशद्दुद किया गया, कब उनको छोड़ा जाएगा, ये आपके सामने अभी मैं रखूंगा। लेकिन इससे पहले पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में एक और इंतहाई अहम तरीन अपडेट हुई है। वो ये है कि मजिस्ट्रेट से मिलिट्री कोर्ट ने दो अहम तरीन शख्सियात को मांग लिया है। बल्कि आप यूं भी कह सकते हैं कि दो अहम रहनुमाओं को मिलिट्री कोर्ट ने मजिस्ट्रेट से मांग लिया है। हालांकि जब से 9 मई का वाक़या हुआ, उसके बाद मुख्तलिफ कारकुनान को मजिस्ट्रेट की जानिब से मिलिट्री कोर्ट को पेश किया गया। यानी वो कारकुनान जिनके केसेस, जिनके मुकदमात मिलिट्री कोर्ट में चलने थे, मजिस्ट्रेट की जानिब से मिलिट्री कोर्ट को भिजवा दिए गए, क्योंकि वो मिलिट्री कोर्ट को तलब थे। इससे पहले कोई अहम तरीन शख्सियात, कोई अहम तरीन लीडर मिलिट्री कोर्ट को तलब नहीं था, और ना ही मिलिट्री कोर्ट ने मजिस्ट्रेट से मांगा था। ये आज की खबर है, अभी की खबर है, बल्कि आप यूं भी कह सकते हैं कि एक्सक्लूसिव है। मिलिट्री कोर्ट ने दो अहम तरीन शख्सियात को मांगा है, वो आपके सामने रखता हूं। और इसके अलावा एस्टेब्लिशमेंट ने दो और शख्सियात का नाम लिया है, और नाम लेकर यह कहा है कि इनको हरगिज किसी सूरत में माफी नहीं मिल सकती। पहले हम उन शख्सियत पर बात करते हैं जिसकी जानिब से यह कहा जा रहा है कि इनको किसी सूरत में माफी नहीं मिल सकती 9 मई के वाकयात के बाद, और उसके बाद फिर हम उन दो शख्सियत पर आएंगे जिनको मिलिट्री कोर्ट ने मांगा है। उधर वाला मियां आमिर महमूद, आप जानते होंगे शायद, दुनिया मीडिया ग्रुप के मालिक हैं, पंजाब ग्रुप ऑफ कॉलेज, इन सब चीज़ों के बहुत बड़े बिजनेसमैन भी हैं, बहुत बड़ी शख्सियत है। वो जिस जगह पर रहते हैं वहां पर रेड करना तो इंतहाई मुश्किल है, क्योंकि इस किस्म की सोसाइटी में, इस किस्म की फैमिली, ये सारी चीजें अब मैटर करती है ना। वो रहते हैं जिस जगह पर, वहां रेड करना इंतहाई मुश्किल होता है। जराये से मालूम हुआ कि मियां आमिर महमूद साहब को कॉल की गई एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से, और कहा गया कि आपने जिस शख्सियत को पनाह दी है, हम आपसे गुजारिश करते हैं कि आप इसको पनाह ना दें, इसको बाहर निकालें। तो उसके बाद फिर मियां आमिर साहब ने उस शख्सियत को बाहर निकाल दिया, क्योंकि पहले वो मियां आमिर महमूद ने उनको पनाह दी हुई थी, अपने घर में रखा हुआ था, जो भी आप कह सकते हैं। उस शख्सियत का नाम है मियां असलम इकबाल। यानी एक शख्सियत जो जिसको माफी नहीं दी जा सकती है, एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से यह कहा जा रहा है, उनमें से एक मियां असलम इकबाल और दूसरी शख्सियत है मुराद रास। अच्छा, इन दो शख्सियत के हवाले से कहा जा रहा है। लेकिन एक और चीज अब हमारे जहन में आती है, क्योंकि अब तो मुराद राज साहब जो हैं वो बाकायदा तौर पर आईपीपी में शामिल हो चुके हैं। इसका मतलब ये हुआ कि अब जो नई पार्टी आई है, वो भी एस्टेब्लिशमेंट के साथ, ताकतवरों के साथ अपने सींग लड़ाने की कोशिश कर रही है, जो कि मुमकिन ही नहीं है, क्योंकि जिस तरह वजूद में आई है वो सारी चीजें हमारे सामने आई। अच्छा, एक चीज दूसरी ये है कि जब से इन लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उसके बाद इनके घरों के ऊपर छापे नहीं मारे जा रहे। क्यों? ये भी तो हमारे जहन में सवाल आता है ना। लेकिन एक हमारे सीनियर सहाफ़ी यही दावा कर रहे हैं कि ये दो शख्सियात, एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से वाज़ेह तौर पर पैगाम दिया गया है कि इनको किसी सूरत माफ नहीं किया जाएगा, 9 मई के वाक़ये को मद्देनजर रखते हुए। अब हम उन दो शख्सियात पर आते हैं जिनको मजिस्ट्रेट से मिलिट्री कोर्ट ने तलब कर रखा है। हालांकि इससे पहले यास्मीन राशिद का नाम भी आ रहा था कि उसको भी मजिस्ट्रेट से मिलिट्री कोर्ट ने तलब किया है। उसके बाद फिर यह खबर आई कि खवातीन को मिलिट्री कोर्ट में तलब नहीं किया जाएगा, उनके केसेस, उनके मुकदमात मिलिट्री कोर्ट में नहीं चलाए जाएंगे, जिससे यास्मीन राशिद एक साइड पर होगी। अब दो और शख्सियात हैं जिनमें मियां महमूद रशीद एक, जबकि दूसरी है एजाज चौधरी। इन दो शख्सियात को मिलिट्री कोर्ट ने तलब किया है मजिस्ट्रेट से। क्यों तलब किया है? अच्छा, इससे अगला जो स्टेप है, इससे अगला जो प्रोसेस है, वो खान साहब के ऊपर जाएगा। अब इनका सीडीआर डेटा निकाला जाएगा, बल्कि निकाल लिया गया है, ये सारी चीजें सामने आ गई होंगी, जाहिर सी बात है। तो उसकी मदद से, यानी ये सब जब डाट आपस में इकट्ठे किए जाएंगे, तो फिर ये बात जाएगी खान साहब के ऊपर। इससे पहले आपको ये भी मैं बता दूं कि कल राना सनाउल्लाह का बयान भी आया है, उससे पहले ख्वाजा आसिफ साहब का बयान भी आया है। अच्छा, ख्वाजा आसिफ ने यह बयान दिया था कि खान साहब के साथ, यानी इमरान खान से 9 मई के वाकयात के मुतल्लिक तफ्तीश का आगाज हो चुका है। हालांकि हमें तो नहीं किसी जगह पर नजर आया
کہ خان صاحب کو بلایا گیا ہو 9 مئی کے واقعات میں اور تفتیش کا آغاز کیا گیا ہو، ایسا کچھ نہیں ہوا۔ لیکن ہاں، خان صاحب مختلف مقدمات جو اور ہیں ان میں پیش ہوتے رہے ہیں، نیب میں بھی پیش ہوئے ہیں۔ اب کچھ صحافی ہمارے یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جب خان صاحب نیب میں پیش ہوئے تو ظاہر سی بات ہے بہت سے ایسے لوگ ہیں جن کی ایکسیس نیب تک ہے، ہو سکتا ہے وہیں خان صاحب سے کچھ بات چیت ہو گئی ہو۔ یہ کچھ ہمارے سینئر جرنلسٹ ہیں وہ کے لیے چہمگویاں کر رہے ہیں یا اس قسم کی افواہیں جو ہیں وہ پھیلا رہے ہیں۔ اب اس میں کتنی صداقت ہے یہ اور بات ہے۔ بہرحال رانا ثناء اللہ نے دوسرا بیان دیا، انہوں نے کہا ہے کہ خان صاحب کے خلاف 9 مئی کے واقعات کے بعد جو تفتیش کا آغاز ہوگا وہ تقریباً 2 سے 3 ہفتوں بعد جو ہے وہ شروع ہو جائے گا، عمل درآمد اس پر ہو جائے گا۔ تو سوال مین یہ ہے، یہ 2-3 ہفتوں کا ٹائم کیوں دیا گیا ہے؟ اس سے پہلے کل کی ویڈیو میں پہلے بھی بہت ساری ویڈیوز میں آپ کے سامنے میں چیز رکھ چکا ہوں، خان صاحب نے واضح طور پر یہ کہا ہے کہ مجھے کہا جا رہا ہے کہ آپ پاکستان چھوڑ کر چلے جائیں، میں پاکستان چھوڑ کر جانے والا نہیں ہوں، کیونکہ جو کیسز میرے اوپر لگائے گئے ہیں یہ بالکل فیک ہیں، بوگس کیسز ہیں، میں ان سب کیسز کا عدالت میں سامنا کروں گا۔ خان صاحب نے واضح پیغام دیا، جبکہ کہا یہ جا رہا ہے کہ 2 سے 3 ہفتوں میں آپ کے خلاف قانونی کارروائی ہوگی، اور ارد گرد جو لوگ ہیں ان کے خلاف کارروائی کا آغاز ہو چکا ہے، ملٹری کورٹ نے ان کو طلب کر لیا ہے، اگلا نشانہ خان صاحب ہے۔ یہ سارے آپس میں ڈاٹ کنیکٹ ہوتے جا رہے ہیں نا۔ بیسیکلی خان صاحب کو ٹائم دیا جا رہا ہے کہ آپ کے پاس یہ ٹائم ہے، آپ ادھر جائیں یا پھر ادھر جائیں، لیکن خان صاحب وہیں پہ کھڑے ہیں۔ پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں اب تک یہ اپڈیٹ ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ اور بھی بہت سی چیزیں ہیں، اگر میں ساری چیزیں ڈسکس کرنے بیٹھ جاؤں تو ویڈیو کافی لمبی ہو جائے گی۔ اب ہم ڈسکس کر لیتے ہیں عمران ریاض کے حوالے سے۔ عمران ریاض اس وقت محفوظ ہیں، ان کی زندگی محفوظ ہے، ان کے اوپر کوئی تشدد نہیں کیا گیا۔ اچھا، یہ کس نے کہا ہے؟ کیونکہ یہ آپ کو پتا ہے جس طرح بھی مختلف معاملات آپ کے سامنے میں نے رکھے ہیں، حالات کا بھی جائزہ آپ لے رہے ہیں، آپ کو پتا ہے ایون کہ بڑے بڑے لیڈران جن کی کہہ لیجئے کہ وہ زندگیاں گزر گئے ہیں سیاست میں، وہ بھی پریس کانفرنس کے بغیر باہر نہیں آ رہے۔ اگر باہر آتے بھی ہیں تو فوراً ان کو گرفتار کر لیا جاتا ہے۔ تو پھر خان صاحب یا پھر عمران ریاض جو ہے وہ کس باغ کی مولی ہیں؟ عمران ریاض کو تو ایسا کرنا پڑے گا، لیکن عمران ریاض اس وقت ایسا نہیں کر رہے، جس کی وجہ سے وہ باہر نہیں آ رہے۔ وہ اس وقت محفوظ ہیں، ان کی زندگی بھی محفوظ ہے۔ یہ کس نے کہا ہے؟ وہ کوٹ ان کوٹ جو جملہ جو الفاظ انہوں نے کہے ہیں وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ میاں علی اشفاق صاحب آپ جانتے ہیں عمران ریاض کے بہت بڑے قریب ہیں، ان کے دوست ہیں، نہ صرف دوست ہیں بلکہ ان کے ساتھ ایک برادرانہ تعلق ہے، ہمیشہ سے وہ کیس ان کا لڑتے ہیں، قانونی حوالے سے جو مدد ہوتی ہے وہ عمران ریاض کی کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے، وہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں، عمران ریاض کی زندگی اور صحت کے متعلق اعلیٰ ترین سطح سے خیر کے معاملات ہیں۔ یہ ان کے الفاظ ہیں، میں ایک مرتبہ پھر آپ کو دہرا دیتا ہوں کہ زندگی یعنی عمران ریاض کی زندگی اور صحت کے متعلق، یعنی دونوں چیزیں ہو گئی، تشدد بھی ہو گیا، ساری چیزیں کور ہو جاتی ہیں۔ عمران ریاض کی زندگی اور صحت کے متعلق اعلیٰ ترین سطح سے خیر کے معاملات ہیں، یہ میاں علی اشفاق صاحب کہہ رہے ہیں۔ یعنی تمام تر افواہیں اور چہمگویاں جو سب چیزیں تھی ان کو رد کر دیا ہے میاں علی اشفاق صاحب کے اس جملے نے۔ اس کے علاوہ ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ ایک ورکنگ کمیٹی بنائی گئی تھی، آج اس ورکنگ کمیٹی کا باقاعدہ اجلاس بھی ہے۔ ایڈیشنل آئی جے اس کمیٹی کے سربراہ ہیں، عمران ریاض کے والد اس کمیٹی میں موجود ہیں، اور ان کے وکلاء اس کمیٹی میں موجود ہیں، اور حساس اداروں کے کچھ لوگ، کچھ افسران، ایون کہ آئی ایس آئی اور ایم آئی کے لوگ بھی اس کمیٹی میں موجود ہیں۔ حالانکہ اس کمیٹی وہ اپنا ورک کر رہی تھی، آج اس کی سماعت ہوگی، اس کے فردر کیا ڈیٹیل ہوگی وہ آپ کے سامنے رکھوں گا۔ بہرحال یہ پاکستان کے سیاسی منظرنامے میں اب تک کی اپڈیٹ ہے، مزید اس حوالے سے جو کچھ میرے تک پہنچے گا میں بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ پھر آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔